अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है? ठीक है। आज हम आपको कहानी सुनाने वाले हैं अहमक बीवी। ये कहानी सुनकर पढ़कर आपने मुझे बताना है कि इसका क्या असर हुआ आपका। किसी गांव में एक किसान रहता था। वो सारा दिन अपने खेत में काम करता और मुश्किल से इतना कमा पाता कि 2 वक्त का खाना खा सके। वो खुद भी बहुत सीधा साधा था, मगर इसको जो बीवी मिली वो हद दर्जा बेवकूफ़ थी। इनकी शादी को कुछ ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था। एक दिन सुबह सवेरे जब किसान खेतों पर जाने को तैयार हुआ तो अपनी बीवी से कहने लगा, आज खेत में सारा दिन हल चलाना पड़ेगा, जिससे बहुत थकावट हो जाएगी और भूख भी बहुत लगेगी। इसलिए तुम मेरी वापसी तक अच्छा और लजीज खाना बना कर रखना, और साथ एक गिलास सिरका भी, जो मैं पिछले साल खरीद कर लाया था। ये कहकर वो अपने काम पर चला गया। जब किसान की वापसी का वक़्त करीब आया तो बीवी ने खाना तैयार करना शुरू किया। अपने शौहर को खुश करने के लिए इसने गोश्त का एक टुकड़ा लिया और इसे आग पर भूनना शुरू किया। जब वो पकने के करीब हुआ और इसकी खुशबू आने लगी तो इसने सोचा कि खाना तो बस चंद लम्हों में तैयार हो जाएगा। अब मैं कोठरी में जाऊं और वहां सिरके के ड्रम से एक प्याला भर कर सिरका निकाल लूं। यह सोचकर इसने गोश्त को वहीं छोड़ा और ख़ुद एक जग लेकर कमरे में चली गई और सिरके के ड्रम की टूटी खोल कर जग इसके नीचे रख दिया और इसको भरता हुआ देखने लगी। अचानक इसको याद आया कि कुत्ता तो बाहर खुला घूम रहा है, कहीं वो गोश्त ही ना खा जाए। यह सोचते ही वो भागती हुई वहां से निकली और बावर्ची खाने की तरफ लिपकी। इसने देखा कि इसका खदशा दुरुस्त था। गोश्त का टुकड़ा वाकई कुत्ते के मुंह में था और वो बाहर की तरफ भाग रहा था। वो कुत्ते को मारने के लिए इसके पीछे भागी तो वो जंगल की तरफ दौड़ा। किसान की बीवी इसके पीछे पीछे थी, मगर कुत्ते की रफ्तार इससे ज़्यादा तेज़ थी। वो गोश्त का टुकड़ा लेकर जंगल में गायब हो गया। थक हार कर मायूसो ना उम्मीद होकर वो अफसरदा घर वापस आ गई। इस कदर भाग दौड़ से वो बुरी तरह थक चुकी थी, इसलिए कुछ देर चारपाई पर लेट कर अपना सांस बहाल करती रही। इस दौरान सिरके के ड्रम की टूटी खुली रही और जग भरता रहा। जब जग पूरी तरह भर गया तो सिरका इसके किनारों से इस वक्त तक बाहर गिरता रहा जब तक ड्रम पूरी तरह खाली नहीं हो गया। कुछ देर ड्रम लेने के बाद जब किसान की बीवी सिरके के ड्रम का ख्याल आया तो वो एकदम उठी और कोठरी की तरफ भागी, मगर इस वक्त तक ड्रम पूरी तरह खाली हो चुका था। यह सब देखकर वो रूहानसी हो गई कि अब क्या होगा। जब यह सब शौहर को पता चलेगा तो वो बहुत नाराज़ होगा। परेशानी के आलम में वो वहाँ खड़ी ये सब देखती रही कि अब क्या करें। अचानक इसकी नज़र आटे की बहुत बड़ी बोरी पर पड़ी, जो इसका शौहर चंद दिन पहले ही चक्की से खरीद कर लाया था। यह बोरी देखते ही इसके सीधे साधे जहन में एक तरकीब आई कि अगर वो ये आटा फर्श पर बखेर दे तो यह सारा सिरका जज़ब कर लेगा और फर्श अच्छी तरह साफ़ हो जाएगा। इस कदर शानदार तरकीब सोचने पर इसने दिल ही दिल में अपने आप को शाबाश दी और बोरी का मुंह खोल कर आटा फर्श पर बखेरने लगी। इस दौरान बेदहानी में इसका पाँव सिरके से भरे इस जग से टकराया जो ड्रम के नीचे पड़ा था। जग भी लुट गया तो इसके अंदर का सारा सिरका भी बह गया। वो मज़ीद परेशान हो गई और इसने बाकी का सारा आटा भी फर्श पर बखेर दिया और सोचने लगी कि अब यह सब ठीक हो जाएगा। किसान घर लौटा तो इसे शदीद भूख लग रही थी। इसने आते ही पूछा, आज खाने में क्या पका है? बीवी ने मुंह बसूर कर बताने लगी, मैंने आग पर तुम्हारे लिए मज़ेदार गोश्त भुना था, मगर कुत्ता लेकर भाग गया। जब मैं इसको मारने भागी तो सारा सिरका बह गया। अब मैंने आटे की मदद से कमरे का सारा फर्श साफ कर दिया है और अब वो कमरा बहुत साफ सुथरा नज़र आ रहा है। तुम परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इसकी बात सुनकर किसान ने अपना सर पीट लिया और परेशान होकर कहने लगा,
ओ बेवकूफ़ औरत, तुमने ये सब का क्या कर दिया? तुमने गोश्त को चूल्हे पर क्यों छोड़ दिया था, और फिर सिरके के ड्रम की टूटी को भी खुला क्यों छोड़ दिया था? चलो वो तो हुआ, तुमने तो सारे आटे का भी सत्यानाश कर दिया। इसकी बात सुनकर बीवी बहुत तेज़ लहजे से बोली, अब मैं क्या करूं? यह सब कुछ तो तुम्हें पहले बताना चाहिए था कि क्या गलत है और क्या सही। किसान जानता था कि इसकी बीवी कम अकल है, लिहाजा इसके साथ झगड़ा मुनासिब नहीं। इसने सोचा कि मुझे खुद ही इसका ख्याल रखना होगा। ये सोचकर वो चुप हो रहा। इस दिन उन्होंने आलू उबाल कर खाए, पेट भरा। कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए और कोई ख़ास वाक़या पेश न आया। किसान भी अब खासा मोहतात हो गया था और बाहर जाने से पहले सब कुछ अपनी बीवी को समझा कर हदायत कर कर जाता। एक दिन किसान अपने खेत के तरफ उगा हुआ पुराना दरख्त काटा तो जड़ में से इसे सोने के कुछ सिक्के मिले। वो खुश था कि अब हर ज़रूरत के वक़्त उनको इस्तेमाल कर लेगा और कोई परेशानी नहीं होगी। इसने सोचा कि सोने के इन सिक्कों को किसी जगह छुपा कर रख दूं, मगर इसको बीवी की तरफ से भी खतरा था कि कहीं वो इनका राज ना खोल दे। ये सोचकर बीवी से कहा, देखो, ये मेरे पास पीले रंग के कुछ बटन हैं। मैं इनको एक डिब्बे में डालकर ज़मीन में दबा रहा हूँ। तुम ना तो इनके करीब जाओगी और ना इनको छुओगी। ठीक है, जैसा तुम कहते हो मैं वैसा ही करूँगी। मैंने इनको वहाँ से निकालूंगी और ना इनको छुऊंगी। बीवी ने इसे यकीन दिलाया। कुछ रोज़ बाद जब किसान खेतों पर गया हुआ था, गली में एक फेरी वाला आया। इसके साथ इसका एक मददगार भी था। वो गधों पर मिट्टी से बने खूबसूरत नक्शो निगार वाले बर्तन लाद कर फरोख्त कर रहे थे। इनकी आवाज़ सुनकर किसान की बीवी ने गली में झांका तो ये इस बर्तन देखकर इसका जी लचकाया। यह देखकर फेरी वाला पूछने लगा, क्या तुम ये बर्तन खरीदना चाहती हो? हाँ, मगर मेरे पास इस वक्त रकम नहीं है। फिर कुछ सोच कर बोली, क्या तुम इन बर्तनों के बदले पीले बटन ले लोगे? फेरी वाला इसकी यह बात सुनकर हैरान रह गया और पूछने लगा, कैसे पीले बटन? क्या तुम मुझे ये पीले बटन दिखा सकती हो? किसान की बीवी ने कहा, वो पीले बटन मेरे शोहर ने एक डिब्बे में डालकर सेहन में दबा दिए हैं, मगर इसने मुझे मना किया है कि इनको हाथ ना लगाऊं, इसलिए तुम खुद ही इनको वहां से निकाल कर देख लो। इसकी बात सुनकर फेरी वाला हैरान रह गया और वह फौरन सेहन में जाकर वो जगह खोदने लगा जहां निशानदही की गई थी। डिब्बे के अंदर जब इसने सोने के सिक्के देखे तो बाछें खुल गईं। सारे सिक्के समेट कर जब जेब में डाले और इसके बदले किसान की बीवी को अपने सारे मिट्टी के बर्तन देकर अपने साथी के साथ फौरन से वहाँ से 9-2-11 हो गया। वो समझ गया कि ये औरत आला दर्जे की अहमक है, जिसे पीले बटनों और सोने के सिक्कों का फ़र्क भी मालूम नहीं। दूसरी तरफ किसान की बीवी ये सारे बर्तन हासिल करके बहुत खुश थी। वो समझ रही थी कि इसने फेरी वाले को लूट लिया है और चंद पीले बटनों के बदले इतने सारे बर्तन खरीद लिए हैं। खुशी खुशी इसने वो सारे बर्तन घर में इधर उधर सजा दिए। थोड़ी देर बाद जब किसान दोपहर का खाना खाने के लिए आया तो घर में इतने सारे नए बर्तन रखे हुए देखकर चौंक गया और हैरत से पूछा, अरे, ये सब बर्तन कहाँ से आए हैं? बीवी ने मुस्कुराते हुए बताया, देखो कितने खूबसूरत बर्तन हैं। ये सब मैंने तुम्हारे इन फजूल पीले बटनों के बदले खरीदे हैं। क्या किसान परेशान होकर चिल्ला उठा, जब मैंने तुम्हें मना किया था कि इन्हें हाथ नहीं लगाना तो फिर तुमने इन्हें वहाँ से क्यों निकाला जहाँ मैंने इन्हें दबाया था? मैंने इन्हें वहाँ से नहीं निकाला, मैंने तुम्हारी बात मानी। तुमने मुझे इनको छूने से भी मना किया था, इसलिए मैंने उन्हें हाथ भी नहीं लगाया। सिर्फ जगह बताई तो फेरी वाले ने खुद ही खोद कर निकाल लिए। बीवी ने पूरी वजाहत की। ओह बेवकूफ़ औरत! किसान गुस्से से इतने
اپنے بال نوچنے لگا۔ تم نے وہ جگہ اسے بتائی ہی کیوں؟ تم نے مجھے اس بات سے تو منع کیا ہی نہیں تھا۔ بیوی معصوم سا منہ بنا کر بولی۔ احمق عورت! کسان اپنا سر پیٹنے اور دیواروں سے ٹکرانے لگا۔ ارے بے وقوف! وہ سارے پیلے بٹن سونے کے سکے تھے۔ تم نے یہ کیا کر دیا؟ یہ تو تمہیں پہلے بتانا چاہیے تھا نا۔ اب یہ تمہاری غلطی ہے، وہ منہ بنا کر بولی۔ کسان کچھ دیر غصے میں چلاتا رہا اور اس دوران میں بیوی کھڑی منہ بسورتی رہی۔ پھر شوہر سے کہا، میرا خیال ہے ہم وہ سونے کے سکے اب بھی واپس لے سکتے ہیں۔ وہ دونوں ابھی زیادہ دور نہیں گئے ہوں گے۔ آؤ ان کے پیچھے چلتے ہیں۔ بیوی کی بات سن کر کسان بھی کچھ سوچنے لگا، پھر بولا، ہاں ہم کوشش تو کر ہی سکتے ہیں، مگر اپنے ساتھ کچھ لڈو ضرور لے لینا تاکہ اگر راستے میں بھوک لگے تو ہم وہ کھا لیں۔ بیوی نے ایک ٹوکری میں 2 لڈو رکھ لیے اور دونوں گھر سے نکل کر اس طرف چل پڑے جس طرف پھیری والا گیا تھا۔ وہ راستہ جنگل کی طرف جاتا تھا۔ کسان تیز چلتا تھا مگر اس کی بیوی کی رفتار دھیمی تھی، اس لیے وہ بار بار پیچھے رہ جاتی۔ کسان اسے تیز چلنے کا اشارہ کرتا مگر اس نے سوچا اگر پیچھے رہ جاؤں تو کوئی مسئلہ نہیں، اس لیے کہ جب ہم گھر واپس جانے کے لیے مڑیں گے تو مجھے شوہر کی نسبت کم فاصلہ طے کرنا پڑے گا۔ اسی طرح چلتے چلتے بیوی شوہر سے کافی پیچھے رہ گئی تھی۔ سامنے ایک چھوٹی سی پہاڑی تھی۔ جب وہ اس پر چڑھنے لگی تو اس کے ہاتھ میں پکڑی ٹوکری میں سے ایک لڈو باہر گر گیا اور لڑھکتا ہوا پہاڑی کے نیچے جھاڑیوں میں چلا گیا۔ کسان کی بیوی بھاگ کر واپس اتری اور لڈو تلاش کرنے لگی۔ اس نے بہت تلاش کیا مگر وہ لڈو نہ جانے کہاں چلا گیا۔ بہت کوشش کی مگر لڈو نہ ملا تو اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ وہ بھاگ کر دوبارہ پہاڑی پر چڑھی اور جگہ پہنچی جہاں سے لڈو گرا تھا۔ وہاں پہنچ کر اس نے دوسرا لڈو بھی نکالا اور اسے نیچے پھینکتی ہوئی بولی، اب یہ لڈو بھی وہیں جائے گا جہاں پہلا گیا تھا۔ میں اس کے پیچھے پیچھے جاؤں گی اور اس کے ساتھ مجھے بھی پہلا لڈو مل جائے گا۔ اس نے دوسرا لڈو بھی پھینک دیا اور خود اس کے پیچھے بھاگی مگر وہ بھی نہ جانے کہاں جا کر گم ہو گیا۔ اب دونوں لڈو گم ہو چکے تھے۔ کافی ڈھونڈنے کے بعد وہ مایوس ہو کر آگے چل پڑی جہاں پہاڑی کی دوسری طرف کسان ایک گھنے درخت کے نیچے بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہی وہ بولا، اب جلدی سے لڈو نکالو، مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ لڈو تو گئے، وہ منہ بسور کر کہاں گئے؟ کسان چیخ اٹھا، ایک لڈو گر گیا تھا، دوسرا میں نے اس کی تلاش میں اس کے پیچھے بھیجا مگر وہ بھی نہ جانے کہاں کھو گیا۔ بیوی نے اسے ساری کہانی سنائی تو کسان حیران ہو کر بولا، تم ایسی بے وقوفانہ حرکتیں اتنی عقل مندی سے کیسے کر لیتی ہو؟ تم نے مجھے اس بارے میں منع بھی نہیں کیا تھا۔ وہ بڑے آرام سے بولی تو کسان لاجواب سا ہو گیا۔ پھر اچانک کچھ سوچ کر پوچھا، مجھے امید ہے کہ گھر سے نکلتے وقت تم بیرونی دروازہ بند کر کے آئی ہوگی۔ نہیں، میں نے تو دروازہ بند ہی نہیں کیا تھا کیونکہ تم نے مجھے توجہ ہی نہیں دلائی تھی، بیوی نے جواب دیا۔ اس کی بات سن کر کسان پریشان ہو گیا اور غصے سے چیخا، اس سے پہلے کہ ہم مزید آگے جائیں تم گھر واپس جاؤ اور دروازہ بند کر کے اسے تالا لگا کر آؤ۔ ہاں، آتے ہوئے کھانے کو بھی کچھ لے آنا۔ وہ فوراً گھر کی طرف بھاگی اور اس نے ایسا ہی کیا جیسا اس کے شوہر نے اس سے کہا تھا۔ کھانے کے لیے اس نے باداموں کی ایک تھیلی اٹھا لی اور پینے کے لیے پانی ایک چھوٹے سے مشکزے میں بھر لیا۔ اس کے بعد اس نے گھر کے بیرونی دروازے کو تالا لگایا اور واپس چل پڑی۔ ابھی 2 قدم ہی اٹھائے تھے کہ سوچا شوہر شاید پھر اس پر اعتبار نہ کرے کہ تالا لگائے بغیر ہی آ گئی ہو، اس لیے مجھے ثبوت اپنے ساتھ لے کر جانا چاہیے۔ یہ سوچ کر اس نے زور لگایا اور پورا دروازہ ہی اکھاڑ کر سر پر رکھ لیا اور واپس شوہر کی طرف چل پڑی۔ جب وہ واپس وہاں پہنچی تو شوہر دروازہ اس کے سر پر دیکھ کر حیران رہ گیا
اور پوچھا ہے عقلمند عورت یہ کیا ہے؟ بیوی چہک کر بولی تم مجھے بیوقوف سمجھتے ہو نا، مگر دیکھو میں کتنی عقل مند ہوں۔ مجھے علم تھا کہ تم میری بات کا یقین نہیں کرو گے، اس لیے میں پورا دروازہ ہی ساتھ لے آئی ہوں۔ اب خود دیکھ لو میں نے اس میں تالا لگایا ہے یا نہیں۔ ارے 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 تم تو پورا دروازہ ہی اکھاڑ لائی، اب تو ہر کوئی آسانی سے گھر میں گھس جائے گا۔ کسان لال پیلا ہو کر بولا ارے کوئی ایسا گھس جائے گا، دروازہ تو میرے پاس ہے، پھر کوئی کیسے گھر میں داخل ہو سکتا ہے؟ بیوی آنکھیں گھما کر بولی تو شوہر نے مزید بحث سے جان چھڑانا ہی مناسب خیال کیا اور کہا واقعی تم احمق نہیں بلکہ بہت عقل مند ہو، یہ دروازہ چونکہ تم لے آئی ہو اس لیے اب تم ہی اسے اپنے سر پر اٹھاؤ۔ یہ کہہ کر وہ آگے چل پڑا۔ چارونا چار بیوی نے وہ دروازہ دوبارہ اپنے سر پر لاد لیا۔ باداموں والی تھیلی اور پانی کا مشکیزہ بھی اس نے دروازے کے ساتھ باندھ رکھا تھا، جس کی وجہ سے وزن بہت زیادہ ہو گیا تھا۔ چلتے چلتے وہ دونوں جنگل میں داخل ہو گئے۔ چور تو ابھی تک ملے نہ تھے اور رات کا اندھیرا بھی چھانے لگا تھا۔ جب تاریکی زیادہ ہو گئی تو انہوں نے برگد کے ایک گھنے درخت پر رات گزارنے کا فیصلہ کیا۔ ابھی وہ برگد کی گھنی شاخوں میں چھپ کر بیٹھ رہے تھے کہ چور بھی وہاں پہنچ گئے۔ وہ بہت تھکے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ وہ آخر اس کی برگد کے درخت کے نیچے بیٹھ گئے اور باتیں کرنے لگے کہ آج کیسے ایک عورت کو بیوقوف بنا کر سونے کے سکے ہتھیا لیے۔ تھوڑی دیر باتیں کرنے کے بعد دونوں چور رات گزارنے کے لیے آگ جلانے کی کوشش کرنے لگے۔ کسان نے کچھ سوچ کر درخت کی شاخوں پر لگے ہوئے پھل توڑے اور تاک تاک کر ان دونوں کے سروں پر نشانے لگانے لگا۔ وہ دونوں اس افتادات سے بری طرح گھبرا گئے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے ہوا یا آندھی تو ہے نہیں، پھر یہ پھل کہاں سے اور کیسے گر رہے ہیں؟ کسان کی بیوی دروازہ اپنے کندھے پر اٹھائے اٹھائے کافی تھک چکی تھی۔ اس نے سوچا کہ دروازے کے ساتھ بندھا پانی کا مشکیزہ اس کے وزن میں اضافہ کر رہا ہے۔ اس نے شوہر سے کہا وزن زیادہ ہو گیا ہے اس لیے میں مشکیزہ کا پانی نیچے پھینک رہی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے پانی نیچے انڈیل کر دیا۔ جب وہ پانی نیچے بیٹھے چوروں کے سر پر برسا تو ایک چلا اٹھا ارے آندھی کے بعد تو اب بارش بھی ہو گئی ہے۔ اگلے ہی لمحے بیوی نے محسوس کیا کہ پانی نیچے انڈیلنے کے باوجود دروازہ تو ابھی تک ویسا ہی وزنی ہے، تو وہ پھر شوہر سے کہنے لگی اب میں بادام بھی نیچے پھینک رہی ہوں، اب میں ان کا بوجھ مزید برداشت نہیں کر سکتی۔ پھر اس سے پہلے کہ شوہر کوئی جواب دیتا اس نے باداموں سے بھری پوری تھیلی نیچے الٹ دی۔ جوں ہی وہ سارے بادام نیچے بیٹھے چوروں کے سر پر برسے تو وہ چیخ اٹھے ارے اب تو اولے بھی برسنا شروع ہو گئے ہیں، چلو کہیں اور بھاگ چلیں۔ پانی اور بادام نیچے پھینکنے کے باوجود بھی جب دروازے کا وزن کم نہ ہوا تو وہ سمجھ گئی کہ خود دروازہ ہی بہت وزنی ہے۔ دروازہ اب اس سے سنبھالا نہیں جا رہا تھا، وہ اس کے ہاتھ سے پھسلنے لگا تھا۔ وہ شوہر سے کہنے لگی لو جی اب دروازہ بھی چلا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے دروازہ چھوڑ دیا جو سیدھا جا کر چوروں کے اوپر گرا۔ ارے مر گئے، وہ ایک ساتھ چلائے اور پھر یہ دیکھے بغیر کہ کیا چیز سر پر گری ہے سر پر پاؤں رکھ کر بھاگے اور کہتے جا رہے تھے پہلے آندھی آئی، پھر بارش ہوئی، پھر اولے برسے اور اب تو آسمان ہی سر پر آ پڑا۔ بھاگتے ہوئے چور اپنا سارا سامان وہیں چھوڑ گئے۔ ان کو بھاگتا دیکھ کر کسان اور اس کی بیوی درخت سے نیچے اتر آئے۔ چوروں کے سامان سے ان کو اپنے سونے کے سارے سکے واپس مل گئے۔ انہوں نے چوروں کا سارا سامان اٹھا لیا اور گھر کی طرف واپس چل پڑے۔ بچوں اگر یہ کہانی اچھی لگی ہو تو اپنے انکل کا چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، کمنٹ کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ آپ کا بہت پیارا بیوٹیفل فرینڈ
Haji Nadeem Malak. Thanks for watch this my stories. King of Lahore Nadeem Malak, subscribe my channel. Thanks.